बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ दोस्तों, यूट्यूब चैनल माई सीक्रेट डायरी उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ दोस्तों, प्राइस बॉन्ड 40,000 प्रीमियर का ये हिसाब बनाकर आपके साथ शेयर किया गया था और इस पैकेट में से अज़ीज़ों 36 का फर्स्ट नंबर विन हुआ और इसी तरह 43 का सेकंड नंबर यहाँ से विन हुआ। जो हिसाब आपके साथ शेयर किया था अज़ीज़ों, इसमें ये कोड जो बना हुआ था इसके मुताबिक ये जो जज़र थी इसको आपने 45 करना था, जैसा कि 4 लिख कर रखा था कि इसको अगर आप ऊपर से नीचे कन्वर्ट करेंगे तो 4 करके नीचे आएंगे, यानी 45 की जज़र लेंगे। और इस तरफ से ये तीर का निशान नीचे से ऊपर की तरफ दिया हुआ था, यानी अगर आप 2 को कन्वर्ट करें तो ये 7 में आपने कन्वर्ट करना था 37 करके। तो इसका मतलब ये था अजीज दोस्तों कि 6 का फिगर ऑलरेडी पहले से ही बना के रखा हुआ था, जो कि आप दोस्तों के साथ शेयर किया गया था और इसने उल्ट होना था क्योंकि ये अदद छोटा है नीचे वाले अदद से। चुनाचे अजीज़ों, तल्लक में 6 और 7 का नंबर रखा हुआ था, जिसमें से 6 क्लोज चल कर गया और इसी तरह से बंद फिगर जब एक ही घर के सारे अदाद बंद हो जाएं तो वो ब्रेक हो जाते हैं, जैसा कि पहले भी गुजारिश की जा चुकी है कि इस तरह से ब्रेक हो सकता है। चुनाचे 3 ब्रेक हुआ और ये दोबारा फिगर में आ गया और 36 का नंबर यहाँ से फर्स्ट के लिए विन हुआ। तो अजीज़ दोस्तों, जो जजरें आपके साथ शेयर की गई थी यहाँ पे ऊपर से जो ये 38 की जजर दी गई थी, अगर आप इसको 38-11 करके जजर दें तो ये है वो 463 का नंबर, जो कि इस 38 और 11 के साथ इस तरह से अटैच हुआ। ना जमा ना ज़रब ना तफरीक वाले कायदे के साथ आपने 38 को इसी के साथ यूज़ करना था। जबकि कोड में अगर आप देखें तो यहाँ से 45 करके जैसा कि गुजारिश की हुई थी और ये 4 दर्ज था, यहाँ पे 45 करें और 45 के बाद इसको आप 61 कर लें। 45-61 करके जज़र का बटन दबाएं तो अजीज़ों ये 63 का नंबर वही 63 का नंबर है जो यहाँ पे लिखा हुआ है और इसने उल्ट होकर विन होना था क्योंकि ऊपर वाला 5 का अदद छोटा है 8 से। जब कभी भी इस तरह से नंबर होगा तो नंबर उल्टा ही विन हो सकता है। चुनांचे 36 यहाँ से उल्टा होकर इस पैकेट में से विन हुआ और दी गई सतरों में से ये 36 का नंबर अजीज दोस्तों मौजूद है। चुनांचे ये प्रीमियर 40,000 जिन दोस्तों ने अपने हाथ से जजरें दी और कोशिश की, जिन्होंने मेहनत की, उन्हें 36 का नंबर मुबारक। और जो सिर्फ इधर उधर से मांग तांग ही करते रहे और बैठ के बातें करते रहे उनकी अपनी किस्मत। अजीज दोस्तों, माई सीक्रेट डायरी उर्दू चैनल पर कोई नंबर वंबर नहीं किसी को बना कर दिए जाते, इसलिए बराए मेहरबानी नंबर के लिए कॉल ना किया करें। अपने हाथ से अगर काम कर सकते हैं तो आपकी मेहरबानी किया करें, वरना बेशक ना करें। अगर नंबर मैंने ही बना बना कर देने अजीज दोस्तों तो इतनी मेहनत करने का और इस तरह पूरे की पूरी गेम आपके सामने रखने का कोई मकसद नहीं बचता, ठीक है ना। पूरी डिटेल और तफसील बताने से मतलब ये है कि आप दोस्त खुद सीख जाएं, खुद समझ जाएं, ना किसी की मोहताजी करें, ना किसी के ज़रूरतमंद रहें, अपने हाथ से काम करके तो हकीकत तक पहुंच जाएं। और वैसे भी जब आप अपने हाथ से काम करेंगे तो उसमें अल्लाह बरकत डालेगा, क्योंकि आपके नसीब आपके हाथ में है, ना कि किसी दूसरे के। तो अजीज दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं और 200 वाले आने वाले प्राइस बॉन्ड के मुतल्लिक भी थोड़ी सी इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। 200 वाला जो प्राइस बॉन्ड आ रहा है अजीज दोस्तों, उसके लिए ये हिसाब बना के आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आप देख लें। ये हिसाब का नंबर है 38/36 और फिर वही 175 इसकी मिज़ान आई। और जब 40 स्टेप मुकम्मल कर लिए अजीज दोस्तों तो ये जो फाइनल सतरें निकली हैं 40 स्टेप मुकम्मल होने के बाद, और इस सतर के अंदर फिगर आ रहा है और इस सतर के अंदर इसका क्लोज आ रहा है। तो इनके मुताबिक ये जो कोड बना है 22/36 160 इसकी मिज़ान हुई। और अगर आप अजीज दोस्तों ना जमा ना ज़रब ना तफरीक वाला कायदा इस्तेमाल करें तो सिर्फ यहीं तक रहें। और अगर आप 40 स्टेप फार्मूला यूज़ करना चाहें तो आप उसके लिए ये कोड है जो इसको इस्तेमाल करें। फ़र्क सिर्फ ये है कि जब आप यहाँ से नंबर लेते हैं तो इसको क्रॉस वाइज इस्तेमाल करना होता है, और जब कोड से नंबर लेते हैं तो आपने इसको सीधा इस्तेमाल करना होता है, नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे। तो इसके अलावा अजीज़ दोस्तों, आइंदा के इस 200 वाले ड्रा में 6 और 9 का तल्लक है इंशाल्लाह ताला। इसमें से 9 का डिजिट बहुत ज़्यादा मजबूत है
اور 9 ہی بطور فگر وننگ ایبل جو نمبر ہے وہ ہوگا، یا اس کے علاوہ 6 کا نمبر۔ چنانچہ جب آپ اس کے ساتھ جذریں لگائیں عزیز دوستو، تو پہلی جذر فرسٹ کے لیے آپ اس طرف سے لیں گے، یعنی نیچے سے اوپر کی طرف، اور اس صورت میں اس 3 کو آپ نے عزیز دوستو 8 میں کنورٹ کر لینا ہے۔ ٹھیک ہے جی، 8 میں کنورٹ کر کے تو آپ نے اس کو لے لینا ہے۔ تو اس کے علاوہ دوستو دوسری گزارش یہ ہے کہ اگر آپ اوپر سے نمبر لینے چاہیں تو اوپر سے آپ اس طرف سے نیچے کی طرف نمبر لیں گے 83 کر کے۔ ایک تو یہ ہے، دوسرا یہ ہے کہ اگر اس طرف سے آپ نمبر لیں 36 کے لیے تو یہ 36 بنے گا، اس کو 36 ہی رکھ کے آپ نے پلے کرنا ہے اسی طرح سے۔ ٹھیک ہے جی، اور اس کے علاوہ عزیز دوستو اگر آپ یہاں سے نمبر لینا چاہیں تو اس کو آپ 26 کر کے نمبر لیں گے اوپر سے نیچے کی طرف، اور یہ 5 کی سطر جو ہے اس میں سے نمبر آنے کے زیادہ چانس ہے۔ چنانچہ 3 سطریں اس کے اندر سے ایسی ہیں عزیزو جن میں سے آنے والا نمبر بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے پلے ہونے کے لیے۔ مثال کے طور پہ یہ پہلی سطر، اس سطر کی جذریں آپ چیک کریں، اور اس کے علاوہ 5 کی جذریں چیک کر لیں دوستو، اور اس کے علاوہ 9 کی جذریں بھی آپ چیک کر لیں۔ یہ وہ 3 سطریں ہیں جن کے اندر سے انشاءاللہ تعالی آنے والا نمبر پلے ہوگا، اور سیکنڈ بھی اسی پاکٹ کے اندر سے 2 سیکنڈ بھی ون ہوگے، اور سیکنڈ کے لیے عزیز دوستو یہ 8 کی سطر جو ہے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور اسی طرح ان 2 سطروں میں سیکنڈ کا نمبر سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ چنانچہ ایک مرتبہ پھر سمجھ لیں عزیزو کہ اگر آپ اوپر سے جذر دیں فرسٹ کے لیے تو یہ آپ نے 83 یا 88 کر لینا ہے اس کو، اور اس طرح سے جذر دیں گے، اور 83 یا 88 9 کی جذر بنتی ہے۔ اور اگر آپ اس طرف سے جذر دیں سیکنڈ نمبر لینے کے لیے تو آپ اس کو 36 یا 31 کر کے جذر دے سکتے ہیں۔ 36 کی صورت میں 6 کی جذر بنے گی، اور 31 کی صورت میں 5 کی جذر بنے گی۔ چنانچہ آپ جب اس طرح سے جذریں دیں گے تو عزیزو آپ ان میں سے نمبر ڈائیگنوز کر کے اس جوڑ کے ساتھ 175 کے ساتھ آپ نے یہاں سے اپلائی کر لینا ہے، اور اگر آپ یہاں سے جذر دیں تو آپ نے اس 160 کے ساتھ اپلائی کر لینا ہے۔ اس کے 2 حصے ہوتے ہیں دوستو، یعنی ایک 17 کا حصہ ہے اور ایک 75 کا حصہ۔ اسی طرح یہاں پہ ایک 16 کا حصہ ہے اور ایک 60 کا حصہ، اس کے 2 حصے ہوتے ہیں۔ تو دونوں حصوں سے جذریں دے کر دیکھیں، جو نمبر یہاں سے برآمد ہو جائے وہ رکھ لیں، جو نہ برآمد ہو وہ چھوڑ دیں، اور اسی طرح سے پھر شکڑی کو بھی ملوز خاطر رکھیں، انشاءاللہ تعالی اس کے مطابق ہی نمبر چلے گا۔ تو عزیز دوستو کوشش کروں گا کہ اس کا سینٹر بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے، باقاعدہ حساب بناؤں گا اس کے متعلق۔ پچھلی دفعہ بغیر حساب بنائے سینٹر آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا تھا، اس بار حساب بنائیں گے انشاءاللہ تعالی، اور حساب بنا کر آپ کے ساتھ سینٹر ڈرا سے ایک دن پہلے ہی شیئر کر دیا جائے گا۔ چنانچہ 200 والے پرائز بونڈ آنے والے ڈرا میں عزیز دوستو آپ اس سینیریو کے تحت گیم کو پلے کر سکتے ہیں، اور کوڈ کے متعلق یہ چیز خاص طور پر یاد رکھیں کہ یہاں سے آپ نے اوپر کی طرف کوڈ اسی طرح سے لے کر چلنا ہے، اور اس کو الٹا کر لینا ہے، یعنی اس کو چینج کر لینا ہے، تو یہاں سے آپ نے اوپر سے نیچے کی طرف کوڈ کو لے کر آنا ہے، اور اس کو آپ نے سیدھا ہی رکھنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں عزیز دوستو کہ انشاءاللہ تعالی آنے والے ڈرا میں آپ ضرور کامیابی حاصل کریں گے۔ برائے مہربانی تھوڑی سی محنت کریں اور بیٹھ کے اس کو آدھا گھنٹہ کام کریں، اس طرح سے جذریں دیں کیلکولیٹر پر، اور جذریں دے کر جو نمبر بنے ان کو آپ فائنل کریں اور ڈائیگنوز کریں، وہیں سے انشاءاللہ تعالی نمبر چل کر جائے گا۔ اپنے ہاتھ سے کام کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھ میں برکت عطا فرمائے۔ اجازت فرمائیں، نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے دوستو، خدا حافظ۔